बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बी इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलाम वालेकुम, दिस इज़ कामरान अंजुम विरक। वेलकम टू द पंजाब एजुकेशन एकेडमी। आज का हमारा टॉपिक है लॉर्ड मिकाले रिपोर्ट 1835। अलूम शर्किया के हामियों का कहना था कि 1 लाख रुपया जो चार्टर एक्ट 1813 की रूह से कंपनी ने हिंदुस्तान की तालीम व तरबियत पर सर्फ करना है, उसको मशरकी अलूम पर खर्च किया जाए, क्योंकि हिंदुस्तान के बाशिंदे बिलखसूस मुसलमान अंग्रेज़ी को पढ़ना ही नहीं चाहते। अगर मगरबी अलूम इतना ही ज़रूरी हैं तो फिर इनको पर्शियन, अरेबिक और संस्कृत लैंग्वेजेस में ट्रांसलेट किया जाए, ताकि हिंदुस्तान के बाशिंदों को समझने और हासिल करने में आसानी हो। इस झगड़े को ख़त्म करने के लिए एक कमेटी तश्कील दी गई जो 10 मेंबरान पर मुश्तमिल थी। उसमें से निस्फ मेंबरान मशरकी अलूम के हक़ में थे और निस्फ मेंबरान मगरबी अलूम के हक़ में थे। लॉर्ड मिकाले को इस कमेटी का प्रेसिडेंट मुकर्रर किया गया। लॉर्ड मिकाले ने अपनी चर्ब ज़बानी और पुरज़ोर तकारीर से मगरबी अलूम के हक़ में ऐसे ऐसे दलाइल दिए कि कमेटी मेंबरान को खामोश होना पड़ा। तो जानते हैं कि लॉर्ड मिकाले रिपोर्ट के वो प्रोमिनेंट फीचर्स कौन कौन से हैं। सबसे पहले लॉर्ड मिकाले रिपोर्ट was presented in 1835। लॉर्ड मिकाले रिपोर्ट का ड्राफ्ट तैयार करने के बाद गवर्नर जनरल की एसेंट हासिल करने के लिए इसको गवर्नर जनरल के सामने पेश किया गया। एट दैट टाइम द गवर्नर जनरल ऑफ इंडिया वाज लॉर्ड विलियम बेंटिक। नंबर 2, he presented strong arguments in favor of English language। यानी लॉर्ड मिकाले ने इंग्लिश लैंग्वेज की फेवर में स्ट्रॉन्ग आर्ग्यूमेंट्स पेश किए, और इसके बाद इसके फीचर्स में शामिल कि इंग्लिश इज मच बेटर देन अरेबिक एंड संस्कृत। उसने कहा कि अरेबिक और संस्कृत जो है उनकी बजाय इंग्लिश ज़्यादा बेहतर लैंग्वेज है, क्योंकि मुसलमानों का एक मुतालबा था लॉर्ड मिकाले रिपोर्ट से पहले कि अगर मगरबी अलूम इतने ही अहम हैं, इतने ही ज़रूरी हैं, तो फिर इनको अरेबिक, पर्शियन और संस्कृत लैंग्वेजेस में ट्रांसलेट किया जाए। तो इस पर इसके रद्द अमल में इस रिपोर्ट में कहा गया कि इंग्लिश जो है वो अरेबिक और संस्कृत लैंग्वेजेस से काफ़ी बेहतर है। No funds would be utilized for eastern work। मशरकी अलूम के लिए किसी किस्म के कोई फंड्स इस्तेमाल नहीं किए जाएंगे। ये भी लॉर्ड मिकाले रिपोर्ट में मेंशन था। उसके बाद he defined the meaning of literature। Literature means English literature। उसने, बड़ा होशियार आदमी था लॉर्ड मिकाले, उसने 1813 के एक्ट में मेंशन वर्ड लिटरेचर को डिफाइन किया कि उससे मुराद मशरकी अदब नहीं बल्कि इंग्लिश लिटरेचर है। उसके बाद लॉर्ड मिकाले ने आर्ग्यू किया कि अ सिंगल शेल्फ ऑफ द यूरोपियन लिटरेचर इज वर्थ द होल लिटरेचर ऑफ इंडिया। लॉर्ड मिकाले ने दलील दी कि मशरकी अलूम की अहमियत के हवाले से उसने कहा कि पूरे मशरक का अदबी सरमाया यूरोप की एक अलमारी के
خانے سے زیادہ قیمتی نہیں ہے، یعنی کہ جو یورپ کا ادب ہے اس کی ایک الماری کا ایک خانہ بھی اس سے زیادہ ہے۔ اس طرح کا شارپ پرسن تھا لارڈ میکالے۔ اس کے بعد اگر ہم بات کریں بینٹک پالیسی اور ریزولوشن 1835، اس کو بینٹک ریزولوشن بھی کہتے ہیں اور بینٹک پالیسی بھی۔ اصل میں جو لارڈ میکالے نے اپنی ٹیم کے ساتھ مل کر جو ایک ڈرافٹ تیار کیا تھا، ایکچولی دیٹ ڈرافٹ از کالڈ ریزولوشن۔ جب اس کو گورنر جنرل کی ایسنٹ حاصل کرنے کے لیے گورنر جنرل کے سامنے پیش کیا گیا تو اس کو قرارداد اس کو کہتے ہیں، اور جب پھر گورنر جنرل نے اس کی باقاعدہ جو ہے اس پر ایسنٹ دے دی اپنی، تو پھر اس کو پالیسی کی شکل مل گئی، پھر اس کو بینٹک پالیسی کہتے ہیں۔ بینٹک پالیسی پھر بینٹک پالیسی از آلسو نون ایز انگلش ایجوکیشن ایکٹ 1835، اس کو انگلش ایجوکیشن ایکٹ 1835 بھی کہا جاتا ہے بینٹک پالیسی کو۔ جانتے ہیں کہ اس بینٹک پالیسی میں یا ریزولوشن میں کیا درج تھا؟ انگلش واز ڈکلیئرڈ ایز اے میڈیم آف انسٹرکشن، انگلش کو میڈیم آف انسٹرکشن ڈکلیئر کر دیا گیا کہ ذریعہ تعلیم ہندوستان میں انگلش ہوگا۔ اس کے بعد the whole focus was given to invest all expenditures of education in improvement of English literature، یعنی کہ جو پورا فوکس ہوگا، مکمل فوکس ہوگا، وہ جتنے بھی اخراجات ہوں گے تعلیم پر تو خرچ کرتے وقت یہ بات ذہن میں رکھی جائے گی، اس بات کا خیال رکھا جائے گا کہ اس کا مقصد انگلش لٹریچر کو امپروو کرنا ہے، نہ کہ ایسٹرن لٹریچر کو۔ The ban was imposed for investing any fund on printing of oriental work، یعنی کہ مشرقی علوم پر یا مشرقی علوم کی اشاعت پر کسی بھی قسم کا فنڈ خرچ کرنے پر بین امپوز کر دیا گیا کہ مشرقی علوم پر کسی قسم کا کوئی فنڈ خرچ نہیں کیا جائے گا۔ اس کے بعد اینی ویکنٹ پوسٹ آف ٹیچر ان اورینٹل لرننگ، یعنی کہ مشرقی تعلیم کے حوالے سے اگر کسی ادارے میں یا کہیں کوئی پوسٹ ویکٹ ہے ٹیچر کی تو would be filled only if the government finds it expedient، اگر گورنمنٹ یہ مناسب سمجھتی ہے، گورنمنٹ کو یہ درست لگتا ہے، فائدہ مند لگتا ہے، تو تب ہی کسی پوسٹ پر جو ہے اورینٹل لرننگ کے لیے وہاں پر کوئی ٹیچر، اس پوسٹ کو ایک ٹیچر کے ساتھ فل کیا جائے گا، اس پالیسی میں مینشن تھا۔ اس کے بعد جو ایک کہہ لیں کہ کوئی درست کام یا اچھا کام جو اس نے کیا لارڈ بینٹک نے، ولیم بینٹک نے، کہ ایک اس نے پٹ بین آن ستی، ستی کی رسم تھی انڈیا میں، ایک بیڈ کسٹم تھی کہ جب کسی عورت کا ہسبینڈ مر جاتا تو اس اور ہسبینڈ کو جب جلایا جاتا اس کی ڈیڈ باڈی کو، تو وہاں رواج تھا کہ اس الائیو وومن کو بھی اس کے ساتھ ہی زندہ جلا دیا جاتا تھا۔ تو ایٹ لیسٹ اس شخص نے انسانیت کی اس تذلیل کو جو ہے وہ روکا اور بین امپوز کیا ستی کی رسم پر۔ تو یہ تھا ہمارا آج کا ٹاپک، جس میں ہم نے لارڈ میکالے رپورٹ اور ولیم بینٹک ریزولوشن اور پالیسی کو ڈسکس کیا۔ امید ہے آج کا لیکچر آپ کے لیے بڑا مفید رہا ہوگا۔ ملتے ہیں کسی اور ویڈیو میں ایک نئے لیکچر کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔